अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम आपको एक ऐसे मुल्क की सैर कराने जा रहे हैं जो दुनिया का सबसे खूबसूरत मुल्क है। ये मुल्क जो है ये दुनिया का सबसे अमीर तरीन भी मुल्क है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो ये दुनिया का महंगा तरीन भी मुल्क है। जी, आप समझ तो गए होंगे। इस मुल्क में लोग सैर करने इसलिए जाते हैं कि इधर देखने को बहुत कुछ है, लेकिन आज हम आपको इस मुल्क की सैर कराते हैं। जी, आप समझ गए कि ये मुल्क है स्विट्जरलैंड। तो चलें हम चलते हैं स्विट्जरलैंड। तो दोस्तों, आज इस प्रोग्राम में हम स्विट्जरलैंड की तारीख के बारे में बात करेंगे। यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर हर साल 5 करोड़ से ज़्यादा अफराद सैर की गरज से आते हैं, और ये भी बताएंगे कि इधर ऐसी कौन सी चीज़ है जिसकी वजह से दुनिया के अमीर तरीन लोग जो हैं स्विस बैंकों में पैसा रखते हैं। और ये भी बताते चलेंगे कि यहाँ पर देखने में सबसे इम्पोर्टेंट जगह कौन सी है जिसको आपने मिस नहीं करना जब आप स्विट्जरलैंड की सैर के लिए आते हैं। दोस्तों, आज इस प्रोग्राम में हम आपको ये भी बताएंगे कि दुनिया के इस महंगे तरीन मुल्क में तालीम इतनी सस्ती क्यों है। इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि अगर दुनिया में बम के धमाके होते हैं और बम से पूरी दुनिया अगर तबाह भी हो जाती है तो स्विट्जरलैंड यूरोप का एक ऐसा वाहिद मुल्क है जो कि यहाँ के लोग बच जाएंगे। तो दोस्तों, अब हम अपने बाकायदा प्रोग्राम का आगाज करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन भी दबा दें। वस्ती यूरोप के जनूब में छोटे बड़े पहाड़ों में घिरा हुआ ये मुल्क स्विट्जरलैंड सरकारी तौर पर स्विस कन्फेडरेशन कहलाता है। ये एक ऐसी लैंड लॉक है, यानी ऐसी जमीन, ऐसा मुल्क जिसको समुंदर ना लगता हो, ये वो मुल्क है। जनूब में इसकी सरहदें इटली से, मगरिब में फ्रांस से, शुमाल में जर्मनी से और मशरिक में इसकी सरहदें ऑस्ट्रिया और लिechtenstein से मिलती हैं। आज की वीडियो देखने के बाद आप स्विट्जरलैंड जाने का प्रोग्राम तो जरूर ही बना लेंगे, इसलिए ये वीडियो आखिर तक देखिएगा। और चलें हम अपना सफर शुरू करते हैं। यूरोप के इस खूबसूरत मुल्क स्विट्जरलैंड में एक तरफ कोहे एल्प्स की खूबसूरत वादियां हैं तो दूसरी तरफ एवरा की ऊंची नीची पहाड़ियां वाक़या हैं। इसका कुल जमीनी रकबा 41,285 मुरब्बा किलोमीटर है, जो दुनिया के 134वें नंबर पर आता है। स्विट्जरलैंड की कुल आबादी 88 लाख है, जो आबादी के लिहाज से दुनिया में 102 नंबर पर आता है। दोस्तों, स्विट्जरलैंड एक ऐसा मुल्क है जहां पर दुनिया में सबसे ज्यादा चॉकलेट बनाई और खाई जाती हैं। मुल्क में सबसे ज्यादा महंगी और कीमती घड़ियां बनती हैं, जैसा कि स्विस वॉचेस तो आपने सुना ही होगा, वो भी इसी मुल्क में बनती हैं। और राडो जो दुनिया की महंगी तरीन घड़ी है वो भी इसी मुल्क में बनती है। इसका भी आपको बताएंगे इसके महंगे होने की वजह क्या है। ये दुनिया का महफूज तरीन मुल्क है। इस मुल्क का बैंकिंग सिस्टम दुनिया का सबसे आला है। स्विट्जरलैंड का दारुल हुकूमत बर्न है, लेकिन ज्यूरिच इसका सबसे मशहूर शहर है। जब भी हम सैर का प्रोग्राम बनाते हैं तो हमारे दिमाग में स्विट्जरलैंड का ही ख्याल आता है। तो आज हम आपको इन सब हकाइक से पर्दा उठाएंगे और बताएंगे कि ऐसा क्यों है। दोस्तों, दुनिया में बेहतरीन जिंदगी स्विट्जरलैंड के स्विस लोग ही गुजारते हैं। यहाँ पर हर 10वां शख्स जो है वो मिलियनर है। स्विट्जरलैंड की इकोनॉमी 700 अरब डॉलर की है, जिसका शुमार दुनिया के पहले 20 ममालिक में होता है। स्विट्जरलैंड का हर शख्स 92,000 डॉलर से जायद सालाना आमदनी रखता है। ये समझें कि पाकिस्तान के 3 करोड़ से ज्यादा उनकी सालाना आमदनी होती है, जिसका शुमार दुनिया के 7वें नंबर पर होता है। ये भी याद रहे कि जापान के बाद दुनिया का बेहतरीन रेलवे सिस्टम स्विट्जरलैंड में ही है। यहाँ पर दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे स्टेशन भी है। दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे स्टेशन जंगफ्रॉच है, जो स्विट्जरलैंड में है। इसकी ऊंचाई सतह समंदर से 4,158 मीटर है। दोस्तों, अगर आप स्विट्जरलैंड जाते हैं तो रेल का सफर किए बगैर
آپ کی سیر مکمل ہی نہیں ہوتی، چونکہ یہاں کی ریل جو ہے 4 وادیوں سے گزرتی ہوئی برف پوش پہاڑوں سے گزرتی ہے اور پھر وہ آپ کو آپ کی منزل تک پہنچاتی ہے۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ ٹرین آپ کو وہاں تک لے کر جاتی ہے اور آپ کو یورپ کے اونچے ترین ریلوے اسٹیشن پر پہنچا کر وہاں پر آپ کے لیے سیر و سیاحت کا انتظام کیا گیا ہے۔ ایسی جگہ پر وہاں پر میوزیم بھی بنائے گئے ہیں اور وہاں پر آپ کی آکسیجن میں تھوڑی سی کمی ہوتی ہے جس کا انتظام کیا گیا ہے۔ آپ اس جگہ پر ایک حیرت انگیز جگہ یہ ہے جہاں پر ایک لمبی ٹنل جو کہ اس گلیشیئر کے اندر، ان پہاڑوں کے اندر بنائی گئی ہے، وہاں پر آپ پہنچ کر اور پھر باہر نکلتے ہیں اور سیر کرتے ہیں جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ میرا مشورہ یہ ہے کہ اگر آپ سوئٹزرلینڈ جائیں تو اس کو مس نہ کریں۔ جب آپ سوئٹزرلینڈ جائیں تو اس میں سب سے بہتر یہی رہتا ہے کہ آپ وہاں پر جا کر اپنا سوئس ٹریول پاس لے لیں، جس میں آپ ٹرین کا، بس کا، بوٹ کا اور کار کا سفر مفت کر سکتے ہیں۔ تو دیکھا نا کہ سوئٹزرلینڈ کا ٹرانسپورٹ سسٹم دنیا کا بہترین سسٹم کیوں ہے؟ اس لیے چونکہ وہاں پر آسانیاں دی ہیں۔ حکومت نے وہاں پر امیر ملک ہونے کے لحاظ سے اپنے لوگوں کو آسانیاں بھی دی ہیں۔ سوئٹزرلینڈ کے موسم کی بات کریں تو یہاں پر موسم معتدل ہوتا ہے، نہ زیادہ گرمی اور نہ ہی زیادہ ٹھنڈ ہوتی ہے۔ کچھ مہینے سرد ہوتے ہیں اور کچھ مہینے گرم تو نہیں، معتدل ہوتے ہیں۔ اس لیے یہاں پر ٹریولر پورا سال آتے رہتے ہیں، تبھی تو یہاں پر سالانہ 5 کروڑ ٹریولرز آتے ہیں اور ٹورزم ہی اس ملک کی معیشت میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ ہالی ووڈ اور بالی ووڈ کی بے شمار فلموں میں سوئٹزرلینڈ کے علاقوں کو دکھایا گیا ہے، اس لیے یہاں پر فلم میکرز آ کر اپنی ریکارڈنگ کرتے ہیں۔ دوستو، اس خوبصورت ملک سوئٹزرلینڈ میں جہاں پر قدرت کے حسین نظارے نظر آ رہے ہیں، وہاں پر آپ کو خوبصورت لوگ بھی نظر آئیں گے اور یہ لوگ سٹائلش اور بہت ماڈ اسکاٹ ہوں گے۔ پیرس کے بعد یہی دنیا کا دوسرے نمبر پر ماڈ اسکاٹ اور سٹائلش لوگوں کا ملک ہے۔ اسی لیے یہاں پر رہنے والوں کی صحت بھی بہت اچھی ہوتی ہے، ان کے کھانے پینے کے انداز بھی بہتر ہیں، تبھی تو یہاں پر تقریباً ہر شخص کی ایک ایوریج ایج 85 سال تک ہے۔ دوستو، اگر سوئٹزرلینڈ کی تاریخ کے بارے میں بات کریں تو یہ ایک ایسا ملک ہے جس نے دنیا میں کبھی بھی جنگ میں حصہ نہیں لیا۔ 1500 برس اس پرانے ملک میں آج تک نہ ورلڈ وار 1 میں اور نہ ہی ورلڈ وار 2 میں حصہ لیا، تبھی تو اس کو کنفیڈریشن آف سوئٹزرلینڈ کہا جاتا ہے۔ تاریخ بتاتی ہے کہ اس علاقے کے 3 قبیلوں نے اوتھ لیا اور ایک کنفیڈریشن قائم کی اور اس کے بعد 1848 میں اس کو ایک فیڈرل ملک کا رتبہ دے دیا گیا، جس کے بعد برن یہاں کا دارالحکومت بنا۔ یہاں کی کرنسی فرانک ہے، یعنی کہ سوئس فرانک، جو پاکستان کے 316 روپوں کے برابر ہے اور انڈین 96.37 روپوں کے برابر ہے۔ دوستو، دنیا میں بم کے دھماکوں سے تباہی بھی آ جائے یا تیسری جنگ بھی لگے تو یہاں پر حفاظت کے طور پر یہاں کی حکومت نے بوم شیلز، یعنی کہ ایک ایسی غاریں بنائی ہوئی ہیں جہاں پر ان کے ملک کے تمام لوگ وہاں پر بحفاظت چھپ سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ اس کی گنجائش بھی رکھی ہے کہ آبادی کے بڑھنے کے علاوہ بھی وہاں پر آ کر لوگ حفاظت کے طور پر چھپ سکتے ہیں۔ تو اس لیے اگر پوری دنیا میں انسان ختم بھی ہو جائیں تو سوئٹزرلینڈ ایک ایسا ملک ہے جہاں پر انسانوں نے اپنی حفاظت کے لیے وہاں پر بوم شیلز کے مقامات بنائے ہوئے ہیں۔ دوستو، کیا آپ جانتے ہیں کہ سوئٹزرلینڈ میں کتنی جھیلیں ہیں؟ جی، سوئٹزرلینڈ میں 1500 جھیلیں ہیں۔ آپ یہ سمجھیں، اس چھوٹے سے ملک میں ہر 5 کلومیٹر کے فاصلے کے بعد آپ کو ایک جھیل نظر آئے گی۔ تو گویا یہ جھیلوں والے ملک میں سیر کرنا صحت کے لیے بھی اچھا ہے اور آنکھوں کو ٹھنڈک بھی دیتا ہے۔ یہاں کے لوگ اس پرسکون ماحول میں رہتے ہوئے نئے آئیڈیاز اور نئی انوویشنز کرتے رہتے ہیں، تبھی تو اس ملک کو کریٹیو ایوارڈز میں سب سے سر فہرست رکھا گیا ہے۔ اس ملک نے یعنی سوئٹزرلینڈ کے باشندوں نے گزشتہ 10 سالوں سے
کریٹو ایوارڈ دنیا کا حاصل کیا ہے اور 2024 میں انہوں نے ڈیزائننگ اینڈ گرافک کا ایوارڈ بھی حاصل کیا ہے۔ اس کے علاوہ سوئٹزرلینڈ نے 10 نوبل پرائز حاصل کیے ہیں اور یہاں کے باشندے جو ہیں وہ دنیا میں بزنس کرنے میں سب سے بہترین سمجھے جاتے ہیں۔ یہاں پر دنیا جو ہے وہ بے شمار اپنے بینکوں میں تو پیسے رکھتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ وہاں کے باشندے ہر وقت امیر ہونے کے طریقے سوچتے رہتے ہیں اور اپنے پیسے کو جمع نہیں کرتے بلکہ انویسٹ کرتے ہیں، اور یہاں پر ان انوویشن سے وہ دنیا میں اپنی ان آئیڈیاز کو بیچتے بھی ہیں، اور یہاں پر انڈسٹری نہ ہونے کے برابر ہونے کے باوجود یہ ملک دنیا کا امیر ترین ملک ہے۔ اگر ویزے کی بات کریں تو یہ ملک یورپین یونین کا حصہ نہیں ہے، لیکن یہ ملک شینگن کنٹریز میں آتا ہے، یعنی کہ وہ 20 اور 25 ممالک جو اس میں شینگن ویزے میں شامل ہیں اس کا ان میں شمار ہوتا ہے۔ اس ملک میں پڑھے لکھے لوگوں کی بہت قدر ہے، تبھی تو یہاں پر اسکول ٹیچر ہو، بینکر ہو یا کسی بھی فیلڈ میں ہو، وہاں پر ان کی تنخواہیں بہت زیادہ مناسب ہیں۔ یہ سمجھیں کہ 10,000 یورو تک ان کی تنخواہیں ہو جاتی ہیں۔ تو گویا ایک عام زندگی گزارنے کے لیے جب آپ کو صرف 3 اور 4,000 فرانک ہی چاہیے ہوں اور باقی پیسے آپ بچا لیتے ہیں، تو اس طرح یہ لوگ اپنے پیسے کو ری انویسٹ کرتے ہیں اور پھر امیر سے امیر ہوتے چلے جاتے ہیں۔ یہاں پر آپ کو اب یہ بتاتی چلوں کہ آج یہ معمہ حل کرنے والے ہیں کہ راڈو کی وہ گھڑی جو کہ ایک سٹیٹس سمبل سمجھا جاتا ہے دنیا میں، وہ اتنی قیمتی کیوں ہے؟ وہ اس لیے قیمتی ہے کہ وہ ان امیر ترین ملکوں میں رہنے والے باشندوں کے لیے بنائی گئی تاکہ یہ امیر ترین لوگ یہ چیزیں خریدیں۔ برانڈ کو بنانے کے لیے ان ملینز آف ڈالرز، یعنی کہ ایک رولیکس اور راڈو کی گھڑیاں آپ کو $2 ملین کی یہ گھڑیاں بکتی ہیں۔ کم قیمت کی بھی ہوتی ہیں، لیکن دوستو یہ گھڑیاں جب اتنی قیمت کی ہوتی ہیں تو یہ بہت کم تعداد میں بنائی جاتی ہیں، اور جب بہت کم بنایا جاتا ہے تو سٹیٹس سمبل کے طور پر ان کی کوالٹی یعنی کہ لگژری برانڈ بنا کر ان کو چند لوگوں میں بانٹا جاتا ہے اور پھر بتایا جاتا ہے کہ یہ آپ کے لیے اسپیشل بنائی گئی گھڑی ہے۔ اسی طرح یہ ملک جو ہے اپنی اکانومی کو انہینس کرتا ہے اور بڑھاتا ہے۔ تو یہ لگژری برانڈ ایک فلسفہ ہے جو کہ ایک فلسفی ہے جس کے اوپر سوئٹزرلینڈ کے لوگوں نے انوویشن کر کے اس کریٹیوٹی کو اپنی دنیا میں بیچتے ہیں۔ دوستو کیا آپ کو معلوم ہے کہ سوئٹزرلینڈ کی یعنی کہ سوئس زبان جو ہے یہاں پر کون سی ان کی قومی زبان ہے؟ جی، ان کی 4 قومی زبانیں ہیں جن میں رومانش، فرینچ، جرمن اور اٹالین شامل ہیں۔ 60% لوگ ارمانی زبان بولتے ہیں جو کہ فرینچ سے ملتی جلتی ہے، جبکہ اس کے علاوہ انگریزی بھی یہاں پر عام بولی جاتی ہے۔ سوئٹزرلینڈ کی آبادی کی اگر بات کریں تو 34% لوگ یہاں پر کیتھولک ہیں، جبکہ 22.5% آبادی یہاں کی رومن پروٹیسٹنٹ ہیں اور 5.4 مسلمز ہیں، اور اس کے علاوہ 7.2 دیگر مذاہب کے لوگ ہیں، جبکہ 29% یہاں کے لوگ ملحد ہیں یعنی ایتھیسٹ ہیں، وہ کسی پر یقین نہیں رکھتے۔ اگر پاکستانیوں کی بات کی جائے تو سوئٹزرلینڈ میں تقریباً 3,000 پاکستانی آباد ہیں جو بیسل، زیورخ اور برن میں رہتے ہیں، جبکہ اس کے مقابلے میں 27,000 انڈین ہیں جو کہ بڑی بڑی جابز کرتے ہیں، یہ ٹیکنالوجی اور اسی طرح IT کے شعبے سے منسلک ہیں۔ پورے سوئٹزرلینڈ میں تقریباً 160 مساجد ہیں، لیکن کسی بھی مسجد میں آپ کو مزار بنانے کی اجازت نہیں۔ صرف 3 مساجد ایسی ہیں جن کے اوپر مزار بنائے گئے ہیں، اور وہ بھی یہاں کی قدیم مساجد میں شمار ہوتی ہیں۔ یہاں کے لوگ رگبی، فٹ بال اور اسکائنگ کے شوقین ہیں، وہ ہوں بھی کیوں نہ، چونکہ یہاں کے برف پوش پہاڑوں پر اسکائنگ کرنا نہ صرف یہاں کے لوکل بلکہ دوسرے ملکوں سے آنے والے لوگ بھی یہاں پر آ کر اسکائنگ کرتے ہیں۔
तो दोस्तों, स्विट्जरलैंड यूरोप का एक ऐसा मुल्क है जिसने किसी मुल्क पर कभी कब्जा नहीं किया और ना ही इस पर कभी किसी ने कब्जा किया। बस एक दफा 1798 में फ्रांस ने इस पर हमला किया, जिस वक्त नेपोलियन वहां का सदर था, और उसके बाद 1815 में स्विट्जरलैंड के लोगों ने आजादी हासिल कर ली और ये एक अलग अपनी सल्तनत बन गया। 1848 में इन्होंने अपना आइन बनाया और बर्न को अपना कैपिटल बना लिया। शहरों की बात करें तो बर्न यहाँ का बहुत खूबसूरत शहर है, जो कि यहाँ का दारुल हुकूमत भी है। ये इसकी आबादी 4 लाख से ज़्यादा है और यहाँ पर आपको बहुत खूबसूरत नज़ारे मिलेंगे। ओल्ड टाउन मिलेगा। इसकी आबादी 4,48,000 है। इस शहर में ओल्ड टाउन, जो यहाँ पर बहुत ही खूबसूरत है, उसको यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज का दर्जा दिया है। शहर के बीचों बीच दरिया बहता है, जिसके गिर्द बहुत खूबसूरत शहर आबाद है। बड़ी छोटी इमारतें हैं, यूनिवर्सिटियां हैं, कॉलेज हैं और बेशुमार रेस्टोरेंट आपको मिलेंगे, जहां पर देसी रेस्टोरेंट भी मिलते हैं। यहां पर आने के लिए आपको ट्रेन, बस और दीगर सवारियां आसानी से मिल जाती हैं। बर्न एक ऐसा शहर है जिसमें आइंस्टाइन भी 1903 से 1905 तक रिहाइश पजीर रहा है। वो शहर आज भी वहाँ पर मशहूर है और ये वही शहर है जहाँ पर E=mc² का फॉर्मूला आइंस्टाइन ने बनाया। और इसके अलावा आप देखें तो यहाँ पर बहुत खूबसूरत पार्लियामेंट हाउस है, जिसको देखना ना भूलिए। और यहाँ पर क्लॉक टावर भी मौजूद है, जो कि 800 साल पुराना है। इसके अलावा दुनिया के नामवर अदाकार चार्ली चैपलिन, जिसको आप बखूबी जानते होंगे, जब उनको 1952 में अमेरिका से निकाल दिया गया तो वो भी जाकर उन्होंने वहां पर सुकूनत स्विट्जरलैंड में ही इख्तियार की और वहां पर आज भी उनका घर मौजूद है। वहां पर ही उनकी डेथ हुई और वहीं पर उनकी कब्र मौजूद है। तो दोस्तों, ये था शहर बर्न। अब हम चलते हैं ज्यूरिख की तरफ। स्विट्जरलैंड का दूसरा मशहूर शहर ज्यूरिख है, जहाँ की कुल आबादी 14,32,000 है। यहाँ पर एक ट्विन टावर हैं, जिनको देखना ना भूलिए। ये ट्विन टावर जो हैं, ऊपर जाकर इनसे पूरे शहर का नजारा लिया जाता है। तभी तो दुनिया के अमीर तरीन लोग यहाँ पर ज्यूरिख में आकर शॉपिंग करते हैं और अपने पैसे को व्हाइट मनी बनाते हैं। इसके अलावा ये शहर म्यूजियम्स, आर्ट गैलरीज और थिएटर्स के लिए बहुत मशहूर है। यहाँ पर ओपेरा हाउस देखना ना भूलिए। ज्यूरिख में एक बहुत बड़ी झील है, जिसके किनारे अगर आप खड़े हों तो दूसरी तरफ आपको एल्प्स का नज़ारा मिलता है। इसलिए इस शहर को देखना और यहाँ पर विजिट करना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा यहाँ पर बेशुमार और शहर भी हैं, जिसमें बेसल सिटी, जेनेवा और लेपर्न भी शामिल है। लेकिन आप ये समझें कि ये तमाम शहर एक से बढ़कर एक खूबसूरत हैं। इसलिए आप इन तमाम शहरों को इस छोटे मुल्क के ट्रेन के ऊपर सवार होकर सैर जरूर करें। अगर आप यहाँ पर काम की गरज से जाते हैं तो ये याद रखिए कि आपको यहाँ पर काम का वीज़ा लेना पड़ता है और उसके लिए आपको स्किलफुल वर्कर होना पड़ता है। अगर आपके पास कोई डिग्री है तो वो तो बहुत ही अच्छा है। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर तालीम हासिल करना चाहते हैं तो ये बताती चलूँ कि यहाँ पर बेशुमार बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियाँ हैं, इनमें यूनिवर्सिटी ऑफ बर्न, यूनिवर्सिटी ऑफ जेनेवा और यूनिवर्सिटी ऑफ ज्यूरिख बहुत मशहूर हैं। इन यूनिवर्सिटियों में तालीम हासिल करना आपके लिए इसलिए आसान हो सकता है कि चूंकि इनकी फीस बहुत ही कम है। आप ये समझें कि इन यूनिवर्सिटियों में अगर आपको दाखिला मिल जाता है तो आपका खर्चा पाकिस्तान और इंडिया की यूनिवर्सिटियों से भी कम होगा, यानी कि चंद $100 में आप अपना सालाना खर्चा यूनिवर्सिटी का अदा कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज स्विट्जरलैंड की सैर। हम आपको एक अगले शहर, अगले मुल्क में लेके चलेंगे। तब तक हमें इजाज़त दीजिए। आप हमारा चैनल लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और इसके अलावा ताकि हम आपको नई अच्छी वीडियोस पेश करते रहें। अस्सलाम वालेकुम।